इसी में आप सबकी सलामती। मैं खुदा का खादिम मुबशर तारिक पेशावर से और मुल्क मलेशिया में कलाम की खिदमत के लिए हाजिर हुआ हूँ। मेरे साथ ब्रदर काशिफ हैं और ये कलाम शफाया दुआ करेंगे और खुदा की शुक्रगुजारी करते हैं। आइए अजीजों, हम सर को झुकाते हैं, कलाम खुदा के लिए अपने आप को तैयार करते हैं। खुदावंद खुदा तेरी शुक्रगुजारी करते हैं। आसमानी बाप तुझे शुक्रगुजारी का लायक है। खुदावंद तेरा फजल रहम चाहते हैं आज की जिंदगी बख्श कलाम के लिए, जो कलाम पढ़ा जाए, सुना जाए और खुदावंद सीखा जाए। खुदावंद उस कलाम की बरकत एक एक जान पर चाहते हैं, उस घराना पर कलाम चाहते हैं जो आज ये वीडियो को देखें और कलाम की बरकत को हासिल करें। मांगते हैं तेरे प्यारे खुदावंद यीशु मसीह के वसीला से, आमीन। आइए अजीजों, हम देखते हैं खुदा की जिंदगी बख्श कलाम में से, मेरे साथी देखते हैं हम जिंदगी बख्श कलाम में से गिनती की किताब और इसका 11वां बाब और 29वीं आयत को हम सीखेंगे। मूसा, क्योंकि आज का हमारा मजमून जो है वो मजमून है कि रुल कुदस का वादा, और खुदा ने हमसे वादा किया है कि मैं तुम्हें रुल कुदस इनाम में दूंगा। और अजीजों, हम जब रुल कुदस इनाम में पाना चाहते हैं तो हमें खुदा के कलाम पर अमल करना पड़ेगा, कलाम पर चलना पड़ेगा, खुदा के कलाम को पढ़ना पड़ेगा। तब खुदा हमें जो है ना रुल कुदस की नेमत अनायत करेगा, रुल कुदस से भरेगा और रुल कुदस इनाम में देगा। और खुदा जो है हमारा वादों का सच्चा खुदा है। और हम आज की मरकजी आयत जो है वो मरकजी आयत हमने लिखी है, निकाली है। वो मरकजी आयत जो है गिनती की किताब है, उसका 11वां बाब और उसकी आयत करीमा 29 है। और उसमें से हम सीखेंगे और पढ़ेंगे कि खुदा ने मूसा के साथ जो वादा किया, जो मूसा ने खुदा के साथ इल्तिजा की, और खुदा ने अपने बंदा की आवाज को रद्द नहीं किया बल्कि उस अपने बंदा की आवाज से उसको और भी आगे लेकर गए ताकि लोगों के साथ जो खुदा ने वादा किया उसको पूरा कर सके। हम पढ़ते हैं, मूसा ने उससे कहा, क्या तुझे मुझ पर रश्क नहीं आता? काश खुदावंद के सब लोग नबी होते और खुदावंद अपनी रूह उन सब में डालता। अजीजों, ये मरकजी आयत थी और इसके साथ ही हम देखते हैं आगे और खुदा की कुछ शफायत हैं, खुदा के रूह की जो हमारे पास चीज हमें मिलता है कलाम मुकद्दस में से। उसमें से 6 चीजें हैं। खुदा रुल कुदस खुदा है। पहले नंबर पर जो है रूह आग है, रूह आग है, हवा की मानिद है, पानी की मानिद है, कबूतर की मानिद है, तेल की मानिद है, शबनम की मानिद है। ये खुदा की रूहें हैं। और दूसरे नंबर पर हम बात करते हैं खुदा की 7 रूहें हैं। खुदा का रूह, सच्चाई का रूह, बेटे का रूह, पाकीज़गी का रूह, और देखा जाए तो 5वीं जो है फजल का रूह, जलाल का रूह, मोहब्बत का रूह है और शख्स है। और देखते हैं गवाही देता है, हर जगह मौजूद है, खबर देने वाला, नाराज भी होता है, बढ़ाई करता है, आवाज देता है, हमारी शफायत करता है, शरीक होता है और कुव्वत देता है। ये खुदा की रूहें हैं जो खुदा ने हमसे वादा किया है। खुदा का रुल कुदस है जो हमारे साथ रहता है और हमें आगाही देता है। और इसमें से हम देखते हैं कि खुदा ने हमसे वादा किया है कि तुम रूह के 9 फल मैं तुम्हें दूंगा, रूह की 9 नेमतें अनायत करूंगा। अजीजों, आप पढ़ सकते हैं कलाम मुकद्दस में से। इतना वक्त नहीं कि हम इसको लेकर चले, मैं आपको हवाला जात दे देता हूं और इसमें से आप पढ़ सकते हैं। अपने घरों में बाइबल मुकद्दस खोलिए, फिर इसको आप पढ़िए और जानिए कि खुदा जो वादों का सच्चा खुदा है वो हमें पाक रूह से भरता है। और हमें जरूरत है कि अब वक्त है कि हम रुल कुदस हासिल करें। जरूर है कि वो अपने वादों का सच्चा खुदा है। और आइए देखते हैं और देखते हैं कि खुदा जो पाक रूह के ज़हूर में उसकी पहचान साबित होती है। रूह के 9 फल हैं, उसकी जिक्र किया गया है। रूह की 9 नेमतें हैं, उनका जिक्र किया गया है। देखा जाए तो रूह की 9 नेमतें जो हैं वो हिकमत का कलाम है, अदमियत का कलाम है, ईमान है, शिफा देने वाला है, मोजज़े हैं और नबूवत की और रूहों का इम्तियाज है। देखा जाए तो 8वीं जो है जुबानों का तर्जमा है और 9वां जो है जुबानें अनायत करता है। फिर चलते हैं, मेरे साथ आगे बढ़ते हैं। और जो इसी तरह रूह के 9 फल हैं वो मोहब्बत है, खुशी है, इत्मीनान है और तहम्मुल, मेहरबानी, नेकी, ईमानदारी, हलीमी है, परहेजगारी है। आइए अजीजों, हम आगे बढ़ते हैं थोड़ा सा कि हम इसको जानने वाले बने, क्योंकि यीशु का रूह नबियों में काम करता है।
اور وہ دیکھا جائے تو یسوع مسیح نے ہمیں خدمت دی ہے، اور یہ 5 خدمتیں ہیں۔ اس خدمتوں کو اگر ہم لینا چاہیں تو ہمیں یسوع مسیح کے پاس آنے کی ضرورت ہے، اس کے کلام کو پڑھنے کی ضرورت ہے، اور دیکھتے ہیں پہلی رسول ہے، دوسرا نبی ہے، تیسرا مبشر ہے، چوتھا جو ہے چرواہا ہے، پانچواں جو ہے وہ استاد ہے۔ یہ خدا نے ہمارے لیے خدمتیں رکھی ہیں، 9 نعمتیں رکھی ہیں، 9 پھل رکھے ہیں۔ اب عزیزو، ضرورت اس بات کی ہے کہ بزرگ موسیٰ نے جو خدا سے کہا کہ خداوند مجھ پر تو ترس کھا، کیونکہ میں اس قوم کو نہیں لے کر چل سکتا، کیونکہ یہ قوم زیادہ ہے اور اس قوم کے میں کام کرنے سے اکیلا ہوں۔ آیا خداوند تو مجھے فضل عطا کر کہ کاش تیرے سارے لوگ نبی ہوتے۔ اور خدا نے موسیٰ کی بات کو رد نہیں کیا، خدا نے موسیٰ کو آواز کو سنا ہے، خدا اس کے ساتھ ہم کلام ہوتا تھا، اور خدا سے یہی بات، خدا اس کے ساتھ بات کرتا تھا کہ موسیٰ تو جس جگہ بھی جائے گا اس جگہ پر وہ جگہ تجھے دے دوں گا۔ اور خداوند ہمارا وعدوں کا سچا خدا ہے، جیسا کہ موسیٰ نے عرض کی ہے خدا سے، اور خدا نے کہا ہے کہ آپ میرے ساتھ نکال سکتے ہیں گنتی کی کتاب، اس کا 11 باب اور اس کی 24ویں آیت میں لکھا ہے۔ عزیزو، ہم اس کو پڑھتے ہیں اور اس میں سے دیکھتے ہیں کہ خدا واقعی جو وعدوں کا سچا خدا ہے، اور خدا نے موسیٰ کو اکیلا نہیں چھوڑا، بلکہ موسیٰ کے ساتھ خدا نے کچھ لوگوں کو دیا ہے، اور خدا نے کہا ہے کہ موسیٰ تو اب اکیلا کام نہ کر، بلکہ میں تیرے لیے لوگ تیار کرتا ہوں۔ اور خدا نے کیا کہا ہے، میرے ساتھ نکال، آپ پڑھ سکتے ہیں اپنے گھروں میں بیٹھے ہوئے، جب بھی کلام پڑھے کھولے، اگر آپ کے پاس بائبل مقدس موجود ہے تو آپ میرے ساتھ کھول لیجئے، میرے ساتھ نکالیے گنتی کی کتاب 11 باب اور اس کی 24ویں آیت سے میں تلاوت کرتا ہوں۔ 24ویں آیت سے تلاوت کرنا چاہتا ہوں۔ تب موسیٰ نے باہر جا کر خداوند کی بات ان لوگوں کو کہہ سنائی، اور قوم کے بزرگوں میں سے 70 شخص اکٹھے کر کے ان کو خیمہ اجتماع کے دروازے پر کھڑا کر دیا۔ تب خداوند ابر میں آ کر اترا، اور اس نے موسیٰ سے باتیں کہیں، اور اس روح میں سے جو اس میں تھی کچھ لے کر ان 70 بزرگوں میں ڈالی۔ چنانچہ جب روح ان میں آئی تو وہ نبوت کرنے لگے، لیکن بعد میں پھر کبھی نہ کر سکے۔ یہ خدا نے موسیٰ نے جو فریاد کی خدا کے سامنے کہ خداوند کاش تیرے سارے لوگ نبی ہوتے، تو خدا نے موسیٰ سے کہا تو خیمہ اجتماع کے پاس 70 بزرگوں کو چن لے، 70 لوگوں کو چن لے، 70 جوانوں کو چن لے، جو لوگ اس لائق ہوں، جو لوگ یہ کام کرنے والے ہوں، جن کو تو جانتا ہو۔ آیا ہمیں چاہیے کہ ہم خدا سے جب بھی درخواست کریں اور خدا سے کہیں کہ خداوند ہمیں ایسے لوگ عنایت کر جو تیرے روح کے ساتھ چلنے والے ہوں۔ ویسا ہی موسیٰ نے خدا کی آواز کو سنا، اور موسیٰ ساتھ لے کر 70 بزرگوں کو لے کر چلا، مگر دیکھا جائے تو خدا نے موسیٰ کی آواز کو رد نہیں کیا۔ پھر اسی طرح یوئیل نبی ہے، اس کے معرفت خدا نے فرمایا، اور 1500 سال بعد خدا نے یہ موسیٰ نے جب کہا کہ خداوند کاش تیرے سارے لوگ نبی ہوتے، تو پھر 1500 سال بعد خدا نے یوئیل پر خدا نے ظاہر کیا اور اسے کہا کہ اب تو نبوت کر۔ میرے ساتھ آپ پڑھ سکتے ہیں، یوئیل کی کتاب ہے، اس کا 2 باب اور اس کی 28 سے 29ویں آیت میں۔ اب 1500 سال بعد خدا نے اس وعدے کو جو خدا نے موسیٰ نے خدا سے کہا کہ خداوند کاش تیرے سارے لوگ نبی ہوتے، تو خدا نے اس بات کو یاد رکھا، اور خدا نے جو وعدہ کیا کہ موسیٰ نے کہا کہ خداوند تیرے لوگ نبی ہوتے، پھر خدا نے یوئیل نبی کو کہا کہ اب تو نبوت کر، کہ میرے ساتھ نکال، ہم دیکھتے ہیں یوئیل کی کتاب، اس کا 2 باب، اس کی 28 سے 29ویں آیت ہم پڑھیں گے، اور اس میں سے جانیں گے کہ خدا واقعی وعدوں کا سچا خدا ہے۔ پھر اس میں لکھا ہے، کلام مقدس میں یوں مرقوم ہے، اس کے بعد میں ہر فرد بشر پر اپنا روح نازل کروں گا، اور تمہاری بیٹیاں اور بیٹے نبوت کریں گے، تمہارے بوڑھے خواب اور تمہارے جوان رویا دیکھیں گے، بلکہ میں ان ایام میں غلاموں اور لونڈیوں پر اپنا روح نازل کروں گا۔ اب وہ وقت ہے عزیزو کہ جو خدا ہمیں روح القدس سے بھرنا چاہتا ہے، جیسا کہ کلام میں لکھا ہے، تمہاری بیٹیاں اور بیٹے نبوت کریں گے، بوڑھے خواب دیکھیں گے،
میں اپنا روح دے لوں گا۔ اب وہ وقت ہے عزیزوں کہ ہم جب خدا کے حضور میں آتے ہیں، خدا کے ساتھ چلتے ہیں، اس کے کلام پر عمل کرتے ہیں اور دعا بندگی کرتے ہیں، تو خدا اپنے روح سے ہمیں معمور کرتا ہے اور خداوند کی شکر گزاری کرتا ہے جو وعدوں کا سچا خدا اور ہمیں اپنے پاک روح سے بھرتا ہے۔ اب وہ وقت ہے کہ ہمارے گھروں میں بیٹیاں جب توبہ کرتی ہیں، نجات پاتی ہیں، تو پھر خدا کا روح پر نازل ہوتا ہے، وہ روح میں دعا کرتے ہیں۔ ہمارے بزرگ جو ہیں، جو مقدس ہیں، وہ خواب میں دیکھتے ہیں، خدا ان کے ساتھ خواب میں بات کرتا ہے۔ اسی طرح عزیزو ہم چاہتے ہیں ہم جتنے مسیح لوگ ہیں ہم سب خدا کے روح سے معمول ہوتے گئے۔ اسی طرح اب دیکھتے ہیں کہ سب سے بڑے جو عید ہوتی ہے وہ خداوند یسوع مسیح نے جب خدمت میں آغاز کیا تو خداوند نے جماعت جو 120 کی جماعت اکٹھی ہوئی۔ عزیزو ہم اب دیکھتے ہیں کہ 120 کی جماعت جو اکٹھی ہوئی ہے وہ قوت سے بری ہوئی نہیں ہے، بلکہ خداوند نے یسوع مسیح جب سودے آسمانی کرنے والے تھے، آسمان پر جانے والے تھے، اٹھائے جانے والے تھے، تو خدا نے کہا تم تھوڑی دیر ٹھہرے رہنا تاکہ قوت کا لباس پاؤ۔ عزیزو ہمیں ضرورت ہے قوت کے لباس کی، تاکہ خداوند ہمیں قوت کا لباس دے اور شریر ابلیس سے ہم مقابلہ کر سکے۔ عزیزو ہم آئیے دیکھتے ہیں اعمال کی کتاب اس کا 2 باب اور اس کی پہلی آیت کو ہم پڑھتے ہیں اور دیکھتے ہیں کہ خدا ہمیں قوت کا لباس دینا چاہتا ہے، خدا ہمیں قوت سے معمور کرنا چاہتا ہے۔ خدا چاہتا ہے کہ ہم اس کے روح کے ساتھ، روح القدس کے ساتھ ہم لے کر جائیں۔ جب ہم روح القدس ہمارے پاس ہوگا تو ہم شریر ابلیس کا مقابلہ کر سکتے ہیں، شریر ابلیس پر فتح پا سکتے ہیں، کیونکہ خدا نے یسوع مسیح فرماتا ہے میں نے تمہیں اختیار دیا ہے۔ اختیار تب آئے گا عزیزو جب ہم خدا کے روح کو حاصل کریں گے، انعام میں روح القدس پائیں گے، جب ہم قوت کا لباس پالیں گے۔ عزیزو ہم آج بھی ہم جو بے بہرا ہیں، ہم کلام سے واقف نہیں ہیں، اگر واقف ہیں تو ہم خدا کے کلام پر عمل نہیں کرتے۔ سو عزیزو جیسے ہم دنیاوی چیزوں کے پیچھے دوڑتے ہیں، دنیاوی چیزیں حاصل کرنا چاہتے ہیں، مگر خدا نے یسوع مسیح فرماتے ہیں کہ آپ آسمان کی چیزوں کی تلاش کرو، اور آسمان کی چیزیں جو ہیں وہ قوت کا لباس ہے، وہ روح کی 9 نعمتیں ہیں، روح کے 9 پھل ہیں۔ دیکھا جائے تو وہ 5 خدمتیں ہیں جو خدا ہمیں دینا چاہتا ہے۔ عزیزو ہمیں چاہیے کہ ہم جب قوت کا لباس پائیں تو ان تمام آسمانی چیزوں میں ہم جو ہے نا آگے بڑھتے جائیں۔ ابھی ہم تلاوت کرتے ہیں نئے عہد نامہ میں سے، دیکھتے ہیں اعمال کی کتاب اس کا 2 باب اور اس کی پہلی آیت سے ہم دیکھتے ہیں جو سب سے قوت والا لباس ہے خدا اپنے شاگردوں کو دیتا ہے۔ 120 کی جماعت پر خدا اپنے روح القدس کو نازل کرتا ہے، اور اسی طرح جب تک ہم خدا میں نہیں ہوں گے، خدا میں آگے بڑھ نہیں سکتے، خدا کو دل و جان سے لے نہیں سکتے، تو عزیزو ہم روح القدس کا لباس نہیں لے سکتے۔ میں اب اس کی تلاوت کی شہادت حاصل کرنے لگا ہوں۔ عزیزو سنیے، جب عید پینتیکوس کا دن آیا تو وہ سب ایک جگہ جمع تھے، یکایک آسمان سے ایسی آواز آئی جیسے زور کی آندھی کا سناٹا ہوتا ہے، اور اس سے سارا گھر گونج گیا جہاں وہ بیٹھے تھے، اور انہوں نے آگ کے شعلہ کی سی پھٹتی ہوئی زبانیں دیکھیں، اور ان میں سے ہر ایک پر آن ٹھہری، اور وہ سب روح القدس سے بھر گئے، اور وہ غیر زبانیں بولنے لگے جس طرح روح نے انہیں بولنے کی طاقت بخشی۔ خدا ان کی شکر گزاری کرتے ہیں۔ دیکھیں عزیزو، جب ہم مسیح کے پیروکار ہیں، مسیح کو ماننے والے ہیں، مسیح ہمارا خداوند ہے، ہم جانتے ہیں اسی نے ہماری جان کا فدیہ دیا، اور وہ اپنے وعدوں میں دیر نہیں کرتا۔ عزیزو جیسے ہی خداوند یسوع مسیح نے ہمارے ساتھ وعدہ کیا ہے کہ میں تمہیں پاک روح دوں گا، وہی روح جو باپ کا ہے، اے خدا، اور ہم چاہتے ہیں کہ ہم جیسا بھی ہو، ہم ساری دنیا کی چیزوں کو چھوڑ کر ہم اپنے خداوند یسوع مسیح کی ان باتوں پر عمل کریں، ہم خداوند یسوع مسیح کے اس حکم پر عمل کریں جو یسوع مسیح ہمیں دینا چاہتا ہے، یسوع مسیح کی ان روحانی چیزوں کو لینا چاہتے ہیں جو خدا ہمیں عزیزوں دینا چاہتا ہے۔ آئیے ہم اس بات پر غور کریں کہ ہم کیوں نہیں اس خدا کی روح
नेमतों को लेना चाहते हैं। अजीजों, हमें चाहिए कि हम खुदा की नेमतें हासिल करें, क्योंकि जैसा कि आप जानते हैं कि आगे ईद पेंटिकोस्ट आ रही है। 10 दिन के बाद जो ईद पेंटिकोस्ट आने वाली है वो सबसे बड़ी ईद है हमारी। हम अजीजों, हम सबों को यकरा यकदिल होना चाहिए ताकि हम कुव्वत का लिबास हासिल करें। कुव्वत का लिबास जब हासिल करेंगे तो हम शरीर इब्लीस के साथ मुकाबला कर सकेंगे, बीमारों के साथ मुकाबला कर सकेंगे, बीमारियों के साथ, देखा जाए तो बदरू गिरफ्तों के साथ हम मुकाबला कर सकते हैं। अजीजों, हमें कुव्वत के लिबास की जरूरत है और हम चाहते हैं कि जैसे ही देखा जाए 120 की जुमात पर रूह नाजिल हुआ है, आप सब ऐसे ही एक जगह पर इकट्ठा हुआ करें, एक जगह पर दुआ किया करें ताकि हम रूह कुद्दस से मामूर हो और हम मुकद्दस कौम हैं, हम शाही काहिनों का फिरका हैं। और अजीजों, हम चाहते हैं कि हम यीशु मसीह के नाम में आगे बढ़ते जाए, क्योंकि खुदा यीशु मसीह ने फरमाया है तुम दुनिया की इंतहा तक मेरे गवाह हो और अंजील की मुनादी करो। और हम जितने मसीह हैं, हम जितने मुकद्दस लोग हैं और हम जितनी मुकद्दस कौम हैं, हम सब यीशु मसीह के नाम को इज्जत और जलाल दे सकें। अजीजों, आज का कलाम आप सबों के लिए बाइस बरकत का सबब हो, यीशु मसीह के नाम से चाहते और मांगते हैं। अजीजों, मेरे साथ भाई काशिफ, ब्रदर काशिफ हैं, वो अभी दुआ करते हैं तमाम बीमारों के लिए, जो बीमार हैं, जो कमजोर हैं, जो लाचार हैं, जो बदरू गिरफ्ता हैं। खुदा ने भाई ब्रदर काशिफ को फजल अता किया है और उनको शिफा की नेमत दी हुई है। अब अजीजों, भाई के साथ मिलकर हम तमाम बीमारों के लिए, कमजोरों के लिए, बदरू गिरफ्तों के लिए दुआ करते हैं। हालेलुया, हालेलुया। कदूस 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 मेहरबान पिता परमेश्वर प्रभु यीशु, दिल और दिल दी गहराइयां नाल तेरा शुक्र अदा करने, तेनू धन्यवाद करते हैं परमेश्वर। तेरे जिंदा कलाम ने तेरी शुक्रगुजारी करने परमेश्वर, जो तू अपने बंदा दे वसीले साडे तक पहुंचाया परमेश्वर। वो तेरा कलाम जिंदगी 30 गुना नहीं, 60 गुना नहीं, बल्कि 100 गुना फल है परमेश्वर। और प्रभु यीशु, तेरे कलाम की कुदरत जाहिर हुई, क्योंकि तेरे वचन च लिखे है परमेश्वर, मैं अपना कलाम नाज़िल करके शिफा बख्शना। तेरा कलाम नाज़िल हो चुका है, तू शिफा बख्श चुके हैं परमेश्वर। असी अपनी शिफा, अपनी बरकत नू हासिल करने वाली परमेश्वर। मैं प्रार्थना करना बीमारा लिए, दुष्ट गिरफ्तार लिए परमेश्वर, गुरबत लिए, बेरोजगारा लिए परमेश्वर, तेरे अगे इल्तिजा पुकार करने परमेश्वर। बीमारियां तेरे नाम तो जान, दुष्ट आत्मावां तेरे नाम तो जान प्रभु यीशु। और प्रभु यीशु, बीमारियां तेरे नाम तो जांदियां रहे प्रभु यीशु। कन्ना दी बीमारी तेरे नाम तो जाए, अखा दी बीमारी तेरे नाम तो जाए प्रभु यीशु। लंगड़े चलना शुरू हो जाए तेरे नाम तो प्रभु यीशु। ब्लड प्रेशर प्रभु यीशु तेरे नाम तो जाए, शुगर तेरे नाम तो जाए प्रभु यीशु। और प्रभु यीशु, हर एक दुष्ट बीमारी जो प्रभु यीशु अंदरूनी है प्रभु यीशु, और तू जानना प्रभु यीशु, तेरे नाम तो बीमारी जाए। और प्रभु यीशु प्रार्थना करना, जो प्रभु यीशु जिन्ना को औलाद नहीं, तू औलाद जैसी नेमत अता कर प्रभु यीशु। बांझपन प्रभु यीशु तेरे नाम तो जाए, खानदाना जो बांझपन जाना रहे प्रभु यीशु। वो बच्चियां वालियां हो जाए प्रभु यीशु तेरे नाम तो। प्रभु यीशु, जिन्ना को रोजगार नहीं, रोजगार तेरे नाम तो शुरू हो जाए प्रभु यीशु। प्रभु यीशु, जिन्हां दे घराणियां च लड़ाई झगड़े ने, रिश्तियां च दरारां पईयां होईयां ने प्रभु यीशु, तू रिश्ते जोड़न दी कुदरत रखना प्रभु यीशु। तेरे नाम तो रिश्ते जुड़ने शुरू हो जाए प्रभु यीशु, दरारां तेरे नाम तो खत्म हो जाए प्रभु यीशु। प्रभु यीशु, प्रार्थना करना, एलर्जिक दी बीमारी तेरे नाम तो जाए, चंबल तेरे नाम तो जाए प्रभु यीशु। स्टमक दी प्रॉब्लम तेरे नाम तो जाए प्रभु यीशु। हर एक इन्फेक्शन तेरे नाम तो जाए प्रभु यीशु। तो प्रभु यीशु, तू ते मुर्दियां नू जिंदा करने की कुदरत रखना प्रभु यीशु। प्रभु यीशु, तेरी कुदरत जाहिर होए हर एक जगह, जिथे जिथे तेरी आवाज पहुंच रही प्रभु यीशु, ओथे ओथे तेरे नाम तो मौजात शुरू हो जाए प्रभु यीशु। तेरे ईमानदारा लिए प्रार्थना करना, तेरे खादमा लिए प्रार्थना करना प्रभु यीशु। तो हर एक जान नू इस्तेमाल कर रहे प्रभु यीशु। प्रभु यीशु, तेरी कुदरत जाहिर होनी चाहिए। ओ प्रभु यीशु, जेड़े गरीब यतीम मस्कीना को खुराक ने, तू खुराक मुहैया करनी शुरू कर प्रभु यीशु दे नाम। तेरे लोग शेर होंदे जाए प्रभु यीशु। ओ प्रभु यीशु, तेरी कुदरत जाहिर होए प्रभु यीशु। ऑनलाइन
ਤੇਰੀ ਬਰਕਤ ਠਹਿਰਦੀ ਜਾਏ ਲੋਕਾਂ ਤੇ। ਪ੍ਰਭੂ ਯਿਸੂ ਇਸ ਚੈਨਲ ਦੀ ਬਰਕਤ ਦੀ ਦੁਆ ਕਰਦਾ, ਇਹ ਚੈਨਲ ਤੇਰੇ ਨਾਮ ਤੋਂ ਬੜੋਤੀ ਪਾਏ ਪ੍ਰਭੂ ਯਿਸੂ, ਲੋਕ ਤੇਰੇ ਨਾਮ ਤੋਂ ਸ਼ਿਫਾ ਪਾਣ ਪ੍ਰਭੂ ਯਿਸੂ ਇਸ ਚੈਨਲ ਦੇ ਵਸੀਲੇ ਨਾਲ ਬਰਕਤ ਦੇ ਪ੍ਰਭੂ ਯਿਸੂ। ਪ੍ਰਭੂ ਯਿਸੂ ਤੇਰੇ ਖਾਦਮ ਲਈ ਪ੍ਰਾਰਥਨਾ ਕਰਨਾ ਜਿਹਨੂੰ ਤੂੰ ਅੱਜ ਇਸਤੇਮਾਲ ਕੀਤਾ, ਤੂੰ ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਉਹਨੂੰ ਇਸਤੇਮਾਲ ਕਰਦਾ ਰਹਿ ਅੱਗ ਦੇ ਸ਼ੋਲਿਆਂ ਵਾਂਗੂ ਪ੍ਰਭੂ ਯਿਸੂ, ਕਿ ਤੇਰਾ ਬੰਦਾ ਤੇਰੇ ਜਲਾਲ ਨੂੰ ਜ਼ਾਹਰ ਕਰਦਾ ਰਹੇ ਪ੍ਰਭੂ ਯਿਸੂ। ਤੂੰ ਇਹਦੇ ਚ ਹੋ ਕੇ ਹਮ ਕਲਾਮ ਹੁੰਦਾ ਰਹੇ ਪ੍ਰਭੂ ਯਿਸੂ, ਤੇਰੀ ਕੁਦਰਤ ਠਹਿਰੀ ਰਹੇ ਪਿਤਾ ਪਰਮੇਸ਼ਵਰ। ਪ੍ਰਭੂ ਯਿਸੂ ਦੇ ਨਾਮ ਤੋਂ ਮੰਗਦੇ ਔਰ ਪਾਣੇ ਆ, ਮਿਲ ਕੇ ਬੋਲਾਂਗੇ ਆਮੀਨ। जिस तरह के प्रभु यीशु ने सानू कहना सिखाया, ऐ हमारे बाप तू जो आसमान पर है, तेरा नाम पाक मनाया जाए, तेरी बादशाहत आए, तेरी मर्जी जैसे आसमान पर पूरी हो जमीन पर भी हो। हमारा रोजी रोटी आज हमें, जिस तरह अपने कर्जदारों को बख्श, तू हमारे कर्ज हम बख्श, हमें आजमाइश में ना बल्कि बुराई से बचा, क्योंकि बादशाही कुदरत और जलाल हमेशा तेरा है आमीन। अब खुदाम यीशु मसीह की फजल, खुदा बाप का मोहब्बत, पाक रफाकत और शराकत हम सबों के साथ, तमाम ईमानदारों के साथ, मुकद्दसीन और गिरानों के साथ अब से लेकर हमेशा तक होती रहे आमीन। खुदा बाप बेटे और शुक्र